बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। इमरान खान साहब बीमार हो गए हैं, उनको क्या बीमारी हुई है, उनकी सेहत के क्या मामलात चल रहे हैं, ये सब इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताना है। इसके अलावा जो पिंकी पीरनी हैं उनके फड्डे शुरू हो गए। उनका फड्डा किससे हुआ, किसको पिंकी पीरनी ने शटअप कॉल दी और म्यूट कर दिया, ये सब बातें मैंने आपको इस वीडियो में बतानी है। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैंने आपके सामने रखनी है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर एक मुश्किल वक्त चल रहा है। हम सब जानते हैं कि इमरान खान साहब जेल में हैं। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई सपोर्टर्स बाकी नहीं बचे हैं जो कि इमरान खान के लिए बाहर निकल सके। हम सब ये जानते हैं कि इमरान खान साहब को पार्टी टिकट देने के लिए जो है वो लोगों के लाले पड़े हुए हैं। ये सब चीज़ें अपनी जगह पे बरकरार हैं। कल मैंने आपको बताया था कि ऑलरेडी ऑफिशियल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेज से लोगों से राय मांगी जा रही है कि बताइए जी एहतजाज कैसे करना है। इतने मुश्किल और बुरे वक्त में भी जो यूथियाज़ है, जो यूथिया ब्रिगेड है, वो अपनी जो बारीक कार्रवाइयाँ हैं वो डालने से बाज नहीं आ रही है। बारीक कार्रवाई से मेरा मतलब है कि मिस इन्फॉर्मेशन देना, लोगों के अंदर झूठ फैलाना, लोगों के अंदर जो है उनको गलत इन्फॉर्मेशन फीड करना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना सिर्फ वतीरा रहा है बल्कि ये अभी भी जितने भी यूथियाज़ बाकी रह गए हैं ना, वो सब यही कर रहे हैं कि झूठ फैला रहे हैं, गलत बातें कर रहे हैं। जैसे कि किसी ने मुझसे शेयर किया व्हाट्सएप के ज़रिए, एक कोई अकाउंट है कोई दिलबर खान के नाम से। अच्छा, अब ये अकाउंट बताना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मैंने जब इस अकाउंट पे जाके क्लिक किया तो इमरान खान की तस्वीर लगी हुई थी और लिखा हुआ था नीचे ब्लैक टे और सारा। अब ये जो अकाउंट है इसने एक तस्वीर शेयर की, इनफैक्ट एक्चुअली दो तस्वीरें शेयर की, दो तस्वीरों को कोलाज बना के उन्होंने शेयर किया, ये साथ में चल भी रहा होगा। और इसके ऊपर उन्होंने कैप्शन दिया है कि नवाज शरीफ के ज़ाती मुलाजिम जज दिलावर को लंदन में शॉपिंग कराते हुए। कि नवाज शरीफ साहब के जो मुलाजिम हैं ज़ाती लंदन में, वो जो दिलावर साहब हैं, जो जज हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ये फैसला दिया था जेल भेजने का, उनको शॉपिंग करा रहे हैं। आप इस तस्वीर को गौर से देखें। इस तस्वीर में जो भी शख्स हैं, एक तस्वीर में दो शख्स हैं और जो दूसरी तस्वीर है उसमें 4 इश्खास हैं। इनमें से एक शख्स भी जज दिलावर नहीं है। इनमें से एक भी वो शख्स नहीं है जिसके बारे में ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी इनको तो नवाज शरीफ के जो मुलाजिम हैं वो इनको शॉपिंग करा रहे हैं। जो पहली तस्वीर है जिसमें 2 शख्स आपको सोफे पर बैठे नजर आ रहे हैं, उनमें से एक शख्स ज़ीशान मलिक हैं, जिनकी अगर ऑफिशियल आपको मैं डेजिग्नेशन बताऊं, जो लास्ट मैंने चेक किया था, जो मुझे पता है, वो मरियम नवाज साहिबा के पॉलिटिकल सेक्रेटरी हैं। और जो दूसरे शख्स हैं वो राशिद नसरुल्लाह हैं, जो कि अगर मैं ये कहूं कि नवाज शरीफ साहब के करीबी साथी हैं लंदन में, और इसके अलावा ये तमाम तर उनकी मीटिंग्स वगैरह ये सब चीज़ें भी मैनेज करते हैं। एंड ही इज़ अ वेरी एक्टिव वर्कर ऑफ PMLN इन लंदन। तो ये गलत नहीं होगा। तो एक पहली तस्वीर के अंदर एक हैं जी ज़ीशान मलिक। जो दूसरी तस्वीर है जिसके अंदर जो शख्स सेल्फी ले रहे हैं, जिन्होंने विजन वाली ऐनक लगाई हुई है, वो राशिद हाशमी हैं, जो कि PMLN लंदन से ताल्लुक़ रखते हैं। यानी कि लंदन में मियाँ साहब का जो ऑफिस है जहाँ पर नवाज शरीफ साहब बैठते हैं, जो कि बेसिकली अपने टेक्निकली अपने बेटे के दफ्तर में बैठते हैं लंदन में, जहाँ पे जब मैं गई भी थी तो मेरी मुलाकात भी उनकी वहीं पर हुई। और नवाज शरीफ साहब वहाँ पर बाकायदगी से आके बैठते हैं। वहाँ पर जो उनकी पॉलिटिकल मामलात को जो लोग मैनेज कर रहे होते हैं, उनमें एक ये राशिद हाशमी साहब है, एक राशिद नसरुल्लाह साहब है, और बीच में ज़ीशान मलिक साहब हैं जिन्होंने सनग्लासेस पहनी हुई है। और ये ज़ीशान मलिक साहब लंदन विजिट करने के लिए गए हैं। तो जाहिर सी बात है उधर सोशलाइजेशन हो रही है। तो भाई इतनी कहानी, इतनी झूठी कहानी बना दी है। अब आप ये सोचें कि जो लोग मुश्किल वक्त में भी झूठ बोलना बंद ना करें, मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करना ना बंद करें, इनमें तो इतना ज़र्फ भी नहीं है कि ये जो हैं अब इनको बता दिया कि ये गलत है, ये बंदे ही नहीं है। एक ज़ीशान मलिक है, एक राशिद नसरुल्लाह, एक राशिद हाशमी है। इसमें कोई भी जज दिलावर नहीं है, इसमें कोई भी दूर दूर तक जज दिलावर नहीं है। इनमें से कोई दूर दूर तक जज दिलावर का कोई ताल्लुक नहीं है, कोई रिश्तेदारी हो, कोई दूर से। इन लोग, मैं आपको ये बताऊं, मैं दावे से कहती हूँ, अगर ज़ीशान मलिक है, राशिद नसरुल्लाह है, राशिद हाशमी है, इन्होंने अगर इसको चैलेंज करना है तो वो कर भी सकते हैं। मैं ओपनली कह रही हूँ, इनमें से किसी ने आज तक जज दिलावर को देखा क्या? कॉल तक नहीं की होगी, मिस कॉल तक नहीं की होगी। इनके पास जज दिलावर का नंबर भी नहीं होगा। कहने का मतलब है कि इनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। और इस तरह से झूठ फैलाया जाता है, इस तरह से पॉलिटिकल जो पोलराइजेशन है वो पैदा की जाती है। इस तरह से अवाम के अंदर एक एक्सट्रीमिज्म पैदा की जाती है कि देखो जी ये नून लीग दे जेने मुलाजिम एंड लाइक मुलाजिम क्या मतलब, ऐसे अल्फाजी करना, इस किस्म की बातें करना,
یہ کہ کوئی اچھا کام ہے اور ان میں اتنا ظرف بھی نہیں. اب جب میں نے بتا بھی دیا ہے کہ آ کر معافی مانگ لیں یا اس تصویر کو ڈیلیٹ کر دیں یا بڑا پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہ جی سوری یار, پاکستان کی عوام سے کہیں کہ ہم سے معذرت, ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں, ہمیں معاف کر دیں, ہم سے غلطی ہو گئی. نہیں, یہ نہیں کریں گے. ڈھیٹ, یہ چیز امپورٹنٹ تھی اس لیے میں نے آپ سے شیئر کیا, بیکاز ظاہر سی بات ہے جج دلاور صاحب کو لے کر کے وہ ایک وہ جو چودھری بنا ہوا ہے شیان ہیں, پورے پاکستان کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے, وہاں پہ کھانے میکڈونلڈز ہیں, پہننی جو ہے وہ انگریزی لباس ہیں, رہنا برطانیہ میں ہے, اور ٹھیکے داری آپ نے پاکستان کی اور ان کی کرنی ہے. وہ جو وہاں پہ جو مفتی کا چودھری بنا ہوا ہے وہ کبھی جو ہے جج دلاور صاحب کے حوالے سے جو ہے اس قسم کی کیمپیننگ کر رہا ہے. بھگتتے ہیں, پھر بھگتیں گے, اور پھر جب ان سے بھگتوایا جائے گا تو پھر تب ان کی چیخیں نکل آئیں گی, تب کہیں گے او ہو یار یہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہو گئی. خیر یہ چیز میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی. آگے آ جائیں جی عمران خان صاحب کی بیماری پر. اب عمران خان صاحب ہو گئے ہیں بہت سخت بیمار, اور اس لیے بیمار ہو گئے ہیں کیونکہ ان کو لو لگ گئی ہے. لو اس لیے لگی ہے کیونکہ گرمی بہت ہے, اے سی تو ہے نہیں, آپ کو پتہ ہے. ماشاء اللہ عمران خان صاحب نے 400 کنال کے گھر میں زندگی گزاری ہے, بڑے بڑے ملکوں میں گئے ہیں. کرکٹ ظاہر سی بات ہے انہوں نے ایک زمانے میں کھیلا کرتے تھے, تب اتنی زیادہ گلوبل وارمنگ نہیں ہوتی تھی, تو ان کو نہ جو زیادہ گرمی ہے نہ زیادہ سردی ہے. عمران خان صاحب وہ برداشت کرنے کے بالکل نہیں کیپیسٹی ان میں, کیونکہ انہوں نے بڑے ہی مہاراجاؤں کی طرح زندگی گزاری ہے. اصل میں یہ تانے دیتے تھے مریم نواز کو, اور یہ تانے دیتے تھے بلاول کو, اور یہ تانے دیتے تھے نواز شریف کو, اور یہ تانے دیتے تھے اپنے تمام تر اپوزیشن کو کہ یہ جو مہارانی بنے پھرتے ہیں. مریم نواز کی میں بات کروں, انہوں نے تو اپنا میجر جو ٹائم ہے وہ جلا وطنی میں گزارا, ظاہری سی بات ہے, اپنے ملک سے دور, اپنی سرزمین سے دور. بلاول نے بھی موسٹلی اپنا ٹائم باہر گزارا, اپنی والدہ کے بغیر گزارا. یہ تو مہارانیوں والی زندگی نہیں ہوتی. ایسے تو نہیں ہوتی کہ یہ مہاراجا اور مہارانیوں والی زندگی وہ ہوتی ہے جو بڑے امن سکون شانتی سے گزرے, عیاشی میں گزرے, رائل لائف. یہ رائل لائف تو عمران خان نے اصل میں گزاری ہے. نہ دیکھیں, نہ کوئی ذمہ داری سر پہ, نہ عمران خان کے سر پہ کوئی ذمہ داری نہیں. کسی بچے کی ذمہ داری ہو, کسی بیوی کی ذمہ داری ہو, گھر کا بل جمع کرانا ہے, کوئی گھر کی ذمہ داری ہو, کوئی ذمہ داری نہیں تھی. مریم نواز کے اوپر بچوں کی تو ذمہ داری ہے, ان کے اپنے 3 بچے ہیں, اب تو ماشاءاللہ ان کے اپنے گرینڈ چلڈرن ہیں, ان کی تو ذمہ داری ایک الگ ہوتی ہے. بلاول کے اوپر جو ہے, اور خیر ظاہر سی بات ہے مریم کے اوپر اب پارٹی کی بھی ذمہ داری آ گئی ہے. جتنی بھی ان کو جگہ ان کے چاچو جی نے دی ہوئی ہے, اس جگہ میں تو انہوں نے اپنی ذمہ داری نبھانی ہے نا. باپ کا نام تو اوپر کرنا ہے, انہوں نے روشن کرنا ہے باپ کا نام, ان کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کیونکہ وہ اکاؤنٹیبل ہے. مریم نواز کے تو میں بلکہ سمجھتی ہوں کہ یہ ان کے ساتھ, یہ بیچاری کے ساتھ یہ ٹریجڈی بھی ہے کہ نواز شریف صاحب اتنے بڑے لیڈر ہیں اور اتنا بڑا نام ہے کہ مریم کو تو ایکسٹرا ایفرٹ اور ایکسٹرا محنت کرنی پڑے گی اپنے والد کے برابر یا ان سے زیادہ نام بنانے کے لیے. اب اگر میں بلاول کی بات کروں تو بلاول کے اوپر ذمہ داری تھی, بیکاز ایک ینگ ایج کے اندر ان کو ایک پارٹی کی چیئرمین شپ دی گئی. بلاول کے پاس یہ چوائس ہی نہیں تھی کہ آپ کو سیاست کرنی ہے کہ کچھ اور کرنی ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے والدہ شہید ہو گئیں اور انہوں نے بلاول کو چنا کہ بھائی آپ اس پارٹی کو لیڈ کریں گے اور آپ پاکستان کی عوام کے مستقبل کے فیصلے کرنے کی پوزیشن پر آپ کو آنا ہے. تو ذمہ داری تھی, پروف کرنا تھا. عمران خان کے پاس کیا ذمہ داری تھی؟ کوئی ذمہ داری نہیں تھی. عمران خان نے کس کو پروف کرنا تھا؟ کسی کو پروف نہیں کرنا تھا, کیونکہ وہ تو اس سے پہلے ہسپتال بنا لیے چندہ اکٹھا کر کے, یونیورسٹیاں بنا لی چندہ اکٹھا کر کے, تو اسی طرح خدمت کرتے رہتے لوگوں کی. جب انہوں نے یہ ساری چیزیں پیسے اکٹھے بٹھے کر کے بنا لیے تو انہوں نے کہا چلو جی اب میں سیاست کروں گا, اور کیونکہ میں نے لوگوں سے چیریٹی لے کر کے یہ کام کیا تو اب لوگوں کے اوپر یہ لازم و ملزوم ہے کہ وہ گن پوائنٹ کے اوپر مجھے جو ہے سپورٹ کریں. کیوں بھائی؟ ایسی کیا لیڈرشپ, ایسی کیا ویژن, ایسا کیا منجنا آپ نے بیچا ہے؟ خیر اینی ویز بات پھر کسی اور طرف نکل جاتی ہے. تو بھائی ظاہر سی بات ہے جب آپ نے اتنے مشکل حالات, اتنا مشکل دور نہیں دیکھا جتنا مشکل دور آپ کے باقی سیاسی کولیگز نے دیکھا ہے, تو پھر جب مشکل آتی ہے تو کاٹنی مشکل ہوتی ہے. بالکل وہی مشکل جو کہ عمران خان صاحب کو ہو رہی ہے. کتنی دفعہ میں نے مشکل بولا ویسے, ہاں بس اتنی اس سے ڈبل مشکل ہو رہی ہے عمران خان صاحب کو. آپ یہ سوچ لیں عمران خان صاحب اب ظاہر ہے گرمی لگنے کی وجہ سے بیمار ہو گئے ہیں, اور بیماری ان کو کیا ہوئی ہے, ان کو ڈی ہائیڈریشن ہو گئی ہے, ان کو ڈائریا ٹائپ بھی ہو گیا ہے, ان کا اسٹمک ذرا پیٹ ان کا اپسیٹ ہے, اور اس کے علاوہ بہت ڈی ہائیڈریٹڈ ہیں, اور ان کو نیند بھی نہیں آ رہی ہے. بیکاز ظاہری سی بات ہے اٹک جیل میں بار بار لائٹ جاتی ہے, آپ کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ تو ہو رہی ہے, وہ بھی انہیں کی کرتوتوں کی وجہ سے. نہ انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ کی, وہ لوڈ شیڈنگ جو کہ نواز شریف اپنے دور حکومت میں, جب نواز شریف کو نکالا گیا اس سے پہلے لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی تھی. 2017-18 میں لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی تھی, اور ان کی حکومت آئی, اور اس کے بعد اب پھر اب اٹک جیل کے اندر کوئی ایسا انتظام بیک اپ نہیں ہے, اور لائٹ چلی جاتی ہے, اور عمران خان صاحب کا پنکھا بھی نہیں چلتا, ہاتھ والا پنکھا بھی نہیں چلتا, وہ اوپر والا پنکھا بھی نہیں چلتا, تو ان کو گرمی لگ گئی ہے. کیڑے مکوڑے تو پہلے ہی ان کو تنگ کر رہے تھے,
चूंटियाँ वूंटियाँ उनको काट कूट भी गई हैं, वो उन्होंने मॉस्पिल वगैरह मंगाते हैं लेकिन कोई असर नहीं हो रहा। तो अब ये है कि वो डिहाइड्रेटेड हो गए हैं, उनकी तबीयत ख़राब है और नींद भी नहीं आती। तो उन्होंने भाई कहा कि मेरी नींद का तो कोई इंतज़ाम करें। उन्होंने पूछा सुपरिटेंडेंट को बुला करके कि भाई ये क्या हो रहा है, मतलब कि मैं यहाँ पे मुझे ठीक नहीं रखा जा रहा है, मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा है, क्योंकि इमरान खान साहब को लगा कि उनको पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ किया जा रहा है। वो होता है ना चोर की दारी में तिनका, क्योंकि इन्होंने खुद अपने दौर के अंदर जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने चुन चुन कर इन्होंने जो अपने पॉलिटिकल मुखालफिन थे उनकी जेलों के अंदर कैमरे लगा लगा के कहते थे मुझे तस्वीरें भेजो कि इसको ये तो नहीं मिला, इसको ये तो नहीं मिला, नवाज शरीफ का AC उतरवाना, याद है ना आपको ये सारी बातें। तो चोर की दारी में तिनका तो उनको लगा कि ये जी बाकी हुकूमत भी इनके साथ ये कर रही है। तो अब मसला ये है कि उन्होंने कहा कि मेरी नींद का बंदोबस्त करो। तो भाई उन्होंने कहा कि नींद के लिए तो हम आपको सिर्फ डॉक्टर से एक नींद की गोली ला के दे सकते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब कह रहे हैं इस गर्मी में सोऊंगा कैसे। पानी का एक मटका, मिट्टी का एक पानी का मटका जो है वो वहाँ रखा हुआ है। तो कहते हैं कि जी मिट्टी का पानी का मटका, क्योंकि फ्रिज का कोई पानी भी ठंडा नहीं होता। तो उन्होंने कहा कि ये जो जितनी गर्मी है ना, मटके का आप पानी पियेंगे वही ठंडा होगा। तो मसला ये है कि इमरान खान साहब के साथ ना बस इमरान खान वाली हो गई है। जो इमरान खान साहब ने इस कौम के साथ किया है ना, अपने आप के साथ भी यही उन्होंने करती है। अब इशू ये है कि वो हो गया बीमार और उनको अब दिया नींद की गोलियां, और वो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से दिए, ताकि जब लाइट जाए, जब लोड शेडिंग हो, जब इनको लगे कि जी अब कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा काट रहे हैं और ख़ारिश बहुत हो रही है। मच्छर तो हर जगह होती हैं, मक्खियाँ भी हर जगह होती हैं, चूंटियाँ भी हर जगह होती हैं, वो तो होंगी। और ऊपर से ज़ाहिर सी बात है बेड तो है नहीं, जो एक मैट्रेस है अब वो भी ज़रा पतला सा है। तो कहते हैं कि जी मैंने एक्सरसाइज करनी होती है, मेरी बैक में हर्ट होता है, ज़मीन पे कैसे सोऊं। तो सुपरिटेंडेंट ने कहा कि अच्छा जी अब इसका ये इलाज है, हम आपको 2 कंबल एक्स्ट्रा दे देते हैं। तो 2 कंबल नीचे रखते हैं, फिर उसके ऊपर मैट्रेस बिछाते हैं, और फिर भी लेकिन उससे भी कोई मसला हल नहीं हो रहा। बताया जितना बेड का जो मैट्रेस थिक होता है, जो मखमल का एक बिस्तर होता है, उतना तो थिक मैट्रेस सब आपको जेल में तो नहीं मिलेगा ना। वो जेल है, एंड इट इज़ कॉल्ड जेल फॉर अ रीज़न। जो सज़ा है वो इसलिए दी जाती है फॉर अ रीज़न, और ख़ास तौर पे जिस तरह का केस इमरान खान साहब का है। खैर जी, उनकी एक तरफ बीमारी चल रही है, दूसरी तरफ जी उनकी नींद की गोलियां चल रही हैं, तीसरी तरफ जी नोटिफाई, मतलब पहले हम इमरान खान साहब को याद किया करते थे सर्टिफाइड सादिक और अमीन, आज से नोटिफाइड नाअहल। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, अब ये नोटिफाइड नाअहल हो चुके हैं, जिसका मतलब है कि अगर अब ये साइन करेंगे किसी को टिकट देने के लिए, कोई भी ये नहीं कर सकते, नाअहल। ओके, आखिरी चीज़ जिसके ऊपर मैंने बात करनी है वो है जी पिंकी पीएमनी साहिबा के हवाले से। उनके हवाले से 2 खबरें हैं जो मैंने आप तक पहुंचानी है। मैंने आपको पिछली वीडियोस के अंदर ये बताया था कि जेल के मैनुअल के हिसाब से फैमिली मेंबर्स को हफ्ते में एक दिन, कोई भी एक दिन आप मखसूस कर लें कि आप कर लें जी मैंने जुमेरात को मिलना है या मैंने जुमे को मिलना है, आप एक दिन मखसूस कर लें, और हफ्ते में एक दिन आपको 45 मिनट्स 40 से 45 मिनट की मुलाकात करने की इजाज़त मिलती है। किनको? रिश्तेदारों को। तो जब पहली मुलाकात हुई और जो पहला शख्स इमरान खान साहब से मिला वो उनके वकील थे, और इमरान खान साहब ने सारी बातें करने के बाद अपने वकील से कहा कि भाई मैं बुशरा बीबी से मिलना चाहता हूँ। उसके बाद वकील साहब ने सुपरिटेंडेंट से या जो भी जेल इंतज़ामिया है, जो भी उसका प्रोसेस था, उसको फॉलोअप किया और उनसे कहा कि जी इनको बुशरा बीबी से मिलना है। तो ख़बर ये है कि जेल इंतज़ामिया ने बुशरा बीबी को इमरान खान से मिलने की इजाज़त दे दी, बट कहानी में ट्विस्ट है। इमरान खान साहब बुशरा बीबी को बुला रहे हैं कि आजा आजा आजा, बुशरा बीबी कह रही है नाना नाना नाना। इजाज़त मिल चुकी है और बुशरा बीबी अब इमरान खान साहब से मिलने को नहीं जा रही हैं। अब मैंने पूछा कि भाई क्यों नहीं जा रही है? 6 दिन हो गए इमरान खान साहब को, 6 दिन में मतलब बंदा आधा रह गया, अकेलेपन से, उदासी से, कीड़े मकोड़े से, पानी ना मिलने पर, गैस ना होने पर, खाना अच्छा ना मिलने पर, मतलब बिजली ना मिलने पर, जेल है, यही मामला चलते हैं। तो भाई बुशरा बीबी नहीं जा रही। तो भाई मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिली उन्होंने ये बताया मुझे कि जी बुशरा बीबी इसलिए नहीं जा रही, उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो वजह यह है कि जी बुशरा बीबी घर से ही नहीं निकलना चाहती, और दूसरी वजह उसकी ये है कि बुशरा बीबी बहुत ज़्यादा डरी हुई है। उनको ये लगता है कि अगली गिरफ्तारी उनकी है, जो कि उनको बिल्कुल ठीक लगता है। ये मैं आपको बता रही हूँ, बिल्कुल ठीक लगता है। अब बुशरा बीबी की गिरफ्तारी ऑन द कार्ड्स है, और वो अलग स्टोरी है कि बुशरा बीबी ने इसको हैंडल कैसे करना। उसके ऊपर फिर जब वो कहते हैं ना अंग्रेजी में एक मुहावरा या कोट कह लें कि विल क्रॉस द ब्रिज व्हेन वी रीच देयर, या
سو وہ جب وہ وقت آئے گا یا اس کے قریب قریب بات آئے گی وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی کے لیے آپ اتنا ہی مطمئن ہو جائیں کہ اگلی گرفتاری بشریٰ بی بی کی ہے. تو جی پنکی پیرنی صاحبہ کو یہ کیونکہ پتہ ہے کہ انہوں نے گرفتار، تو وہ گھر سے ڈر کے مارے نکل ہی نہیں ہے کہ یہ نہ ہو کہ میں زمان پاک سے باہر نکلوں اور پولیس مجھے دھر لے یا مجھے نامعلوم افراد آ کر کے اٹھا کے لے جائے. تو ان کو یہ بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے، اس لیے وہ گھر سے ہی نہیں باہر نکلی. وہ کہہ رہی میں نے نہیں ملنا عمران خان سے. سو اب جیل انتظامیہ اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ راستے میں نگاہیں بچھائے بیٹھے ہیں کہ پنکی پیرنی کب آئیں گی، کیونکہ آف کورس جو عمران خان صاحب ہیں ان کو حساب کتاب چاہیے، ان کو آگے کی گائیڈنس چاہیے کہ جیل وہ کیسے ہمت سے گزارے. رائٹ. اچھا، اس کے علاوہ جو آخری خبر جو میں نے بشریٰ بی بی کے حوالے سے شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جی عمران خان صاحب کی نوٹیفیکیشن نااہلی کے بعد، نوٹیفائڈ نااہل ہونے کے بعد ایک اجلاس بلایا گیا اور وہ اجلاس 6 لوگوں کا تھا اور آن لائن اجلاس تھا. اور اس میں پرومیننٹ جو لوگ تھے، ایک شاہ محمود قریشی صاحب تھے اور ایک جو ہیں وہ پنکی پیرنی تھی. تو باقی جو 4 لوگ تھے وہ بس نارمل، اتنے وہ ہائی ویلیو ٹائپ نہیں تھے. تو ان کو بھائی شاہ محمود قریشی صاحب بریف کرنا چاہ رہے تھے، چیئر کرنا چاہ رہے تھے اس میٹنگ کو. تو پہلے تو بشریٰ بی بی نے بہت تکلف کا مظاہرہ کیا کہ پہلے بشریٰ بی بی بات کرنا چاہ رہی تھیں اس آن لائن اجلاس کے لیے جو کوڈ کمیٹی کا تھا 6 لوگوں کا. اور پھر جب انہوں نے دیکھا کہ نہیں شاہ محمود قریشی بڑے اس موڈ میں نظر آ رہے ہیں کہ وہ اس کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے مروتاً کہہ دیا جی شاہ صاحب آپ بالکل کریں. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے شاہ صاحب جب بات کرنا شروع کرتے ہیں تو رکنے کا نام نہیں لیتے. تو وہ انسٹرکشنز دینا شروع ہو گئے کہ اب ہمیں یہ کرنا چاہیے، اب یہ کرنا چاہیے، اب نگراں حکومت آ رہی ہے اور ہمیں اس بیچ میں اپنی پارٹی کو گیئر اپ کرنا ہے کیونکہ خان صاحب نہیں ہیں، اور ہمیں خان صاحب کے لیے بھی آواز اٹھانی ہے اور ہمیں الیکشنز کے لیے بھی اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. عوام کی پلس جو ہے، یہ میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں کہ یہی باتیں اس اجلاس کے اندر ڈسکس ہوئی کہ آگے اسٹریٹجی کیا ہوگی. اب جو پنکی پیرنی ہیں ان کو تو پیٹ میں درد ہو گیا. پنکی پیرنی کہہ رہی ہیں کہ بھائی یہ شاہ محمود قریشی ہائی جیک کرتا جا رہا ہے شو کو. پنکی پیرنی نے کچھ کہنا چاہا یہ وہ. اس کے بعد پنکی پیرنی نے شاہ محمود قریشی کو میوٹ کر دیا اس آن لائن اجلاس میں، اور میوٹ کر کے کہا کہ دیکھیں شاہ صاحب اب آپ کیونکہ پارٹی کی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، اب آپ چیئرمین کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں پارٹی کے قائم مقام، تو آپ سب سے پہلے لاہے عمل بنانے سے پہلے آپ یہ بتائیں اور آپ یہ کہیں لوگوں کو کہ بھائی وہ تمام تر فوجی تنصیبات کے باہر بیٹھ کر کے پرامن بیٹھ کر کے سٹن یعنی بیٹھنے والا احتجاج کریں. بس یہ کہنا تھا. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ میں بولنا چاہتا ہوں، کھولو آواز کھولو میری. اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ پہلے ہی ہماری پارٹی کے حالات کوئی نہیں ہے، پہلے ہی پارٹی جو اتنے مشکل حالات سے گزر رہی ہے، ہم کیسے فوجی تنصیبات کے باہر جا کر کے احتجاج پرامن سٹن دھرنا کیسے کر سکتے ہیں. اس لیے ہم دھرنا نہیں کر سکتے کہ فوج نے تو اریسٹ نہیں کیا، فوجی تنصیبات کے اوپر ہم کیوں جائیں. ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. اگر ہم یہ کریں گے تو اس سے عمران خان کے لیے مزید مشکلات پیدا ہوں گی، عمران خان صاحب کو جیل سے نکلنے میں بھی دقت ہوگی. لیکن بشریٰ بی بی کو وہ قائل نہیں کر سکے اور اینڈ پہ بشریٰ بی بی نے اپنی کال کاٹ دی اور اس آن لائن اجلاس سے باہر چلی گئی. یہ پوری کہانی میں نے آپ کو بتانی تھی کہ جی ایک طرف پھڈے چل رہے ہیں بشریٰ بی بی کے اور دوسری طرف جو ہے نا بشریٰ بی بی کا ڈر چل رہا ہے. اب ڈر ہو، پھڈے ہوں، کچھ بھی ہو، بشریٰ بی بی کے آزادی کے دن اب کم رہ گئے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ عورتوں کی جیل اور مردوں کی جیل الگ الگ ہوتی ہے. سو اگر عمران خان صاحب یا بشریٰ بی بی یا کسی بھی اگر یوتھیا کو بھی یہ خیال ہے نا کہ کہیں نہ کہیں یہ جیل میں اکٹھے ہو جائیں گے اور آمنے سامنے جیلیں ہوں گی یا بیرک آمنے سامنے ہوں گے، تو ایسا کچھ نہیں ہے. اب یہ جو ملاپ ہے نا یہ اتنی جلدی ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. لائک کریں، سبسکرائب کریں. آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.